कब से जानते हो तुम? हनीफा का खामोश सा इस्तफसार उभरा था। यासिर ने लम्हे भर को चेहरा झुकाकर अपने कदमों को देखा, फिर चेहरा उठाया। कुछ अरसे से। कितने अरसे से? 1 साल 3 महीने और 10 दिन, इसने आराम से कहा तो वो हैरान हुए। गर्दन इसकी जानिब फेरी। 1 साल? 1 साल से? इसने महज सर अस्बात में हिलाया था। हनीफा ने बमुश्किल गहरा सांस लिया। कितनी गलत बात है, वो अफसोस से कह रहे थे। जानना गलत बात है या 1 साल से जानना गलत बात है? इसके सवाल पर वो चेहरा फेरे इसकी जानिब देखने लगे। दोनों। क्यों? जानना क्यों गलत है? इसके पूछने पर वो हैरान हुए कि मेरा राज है आलम, इसका लोगों को पता चलना कोई खुशाइंद बात नहीं है। यही पूछना हूँ चीफ, ये राज क्यों है? इस राज का लोगों के लिए जानना खुशाइंद क्यों नहीं है? इसे राज रखना क्यों ज़रूरी है? क्या आप अपनी बेटी पर पशेमान हैं? इसका अंदाज बहुत खुश्क था। हनीफा को कुछ चुप सा गया था। यासिर, इन्होंने इसे तनबीहा की थी। वो असर लिए बगैर जेबों में हाथ डाले खड़ा रहा। क्या आप इसके अपनी औलाद होने पर शर्मिंदा हैं? क्या तुम्हें अपने बेअदब अंदाज का इदराक है? वो नागवारी से टोके बगैर नहीं रह सके थे। यासिर ने इन्हीं स्पॉट आंखों से इनकी जानिब देखा था। जो सवाल आपको चुभने लगे, इन सवालों के जवाब अक्सर बहुत कड़वी हकीकत लिए हुए होते हैं। चीफ, अगर आप इस हकीकत पर शर्मिंदा नहीं हैं तो क्यों आगे बढ़कर अपने ताल्लुक को वसा नहीं कर लेते? आप इसके साथ से शर्मिंदा हैं या नहीं? इसने अपना सवाल इसी संजीदगी से दोहराया था। हनीफा को लम्हे पर के लिए सांस लेने में दुश्वारी सी हुई थी। नहीं, वो मेरी बेटी है, मेरा हिस्सा है वो। मैं कैसे शर्मिंदा हो सकता हूँ इसके अपनी औलाद होने पर? इनकी आंखों में जख्म सा उभरा था। यासिर ने कंधे उचकाए। मेरा इस हकीकत को जानना इतना अहम नहीं है जितना आपके लिए इस हकीकत को कबूल करना अहम है। जिन रिश्तों को सरेआम कबूल नहीं किया जाए वो सबसे बड़ा सवालिया निशान साबित होते हैं। रिश्ते कबूल करने की जरूरत ना रखते हों तो इन्हें पहली ही दफ़ा इस्तवार करने की जिसारत भी नहीं करनी चाहिए। अगर ऐसी जिसारत कर बैठे हैं तो फिर आगे बढ़कर इन रिश्तों को ऑन भी करना चाहिए, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए। हनीफा को आज अंदाज़ा हुआ था कि वो कितना खुश्क था, इसका अंदाज कितना सर्द और बेलचक था। मैं इसके भले के लिए ही इतने साल तक खामोश रहा हूँ। इनकी कमज़ोर सी दलील पर वो लम्हे पर को तल्खी से मुस्कुराया था। इसे कुछ याद आ गया था, कुछ बहुत सर्द सा। इसके कदमों में फिर से वही ठंडक उतरने लगी थी। जान ले चीफ, इतने साल खामोश रहकर आपने इसके लिए किसी भले को दावत नहीं दी है। आपकी खामोशी ने महज तकलीफ दी है, इसे भी और आपको भी। वो इतना सच क्यों बोलता था? कोई इस लड़के को बताए कि इतनी कड़वी सच्चाई को सरेआम बोलने से परहेज किया करे, लेकिन वो किसी की सुनता ही कहाँ था। हनीफा को अपने सामने नजर आती दुनिया लम्हे पर को धुंधली महसूस हुई थी। मैं बेबस था। इंसान कभी बेबस नहीं हुआ करते। इसने इनकी तावील फिर से रद्द करती थी। मैं इससे बहुत प्यार करता हूँ, हमेशा से करता था। बस कभी इसे सरेआम अपनी बेटी कहने की जरूरत नहीं कर पाया। वो मुझे मेरी ऐसी संग दिली पर कभी माफ़ नहीं करेगी। मैं कभी इसे अपनी बेटी बनने पर राज़ी नहीं कर सकता यासिर। मैं क्या करूँ? इनका सीना तकलीफ से तंग होने लगा था। वो हर रात सेलिना के साथ के लिए तड़प कर सोए थे। वो अंदर से कहीं बहुत जख्मी थे। इसने इनकी जानिब देखा तक नहीं, एक लम्हे के लिए भी नहीं। जाने क्यों रिश्तों से पीछे हटने वालों पर इसे कभी रहम नहीं आता था, कभी भी नहीं। आप इस रिश्ते को नाम देने के अलावा कुछ नहीं कर सकते, और अगर आप इतनी ज़रूरत नहीं रखते तो आइंदा मुझसे इस मौजू पर बात मत कीजिएगा। इसने हाथ वाजिया कर दी थी। हनीफा ने हथेली से आंखें रगड़ी थी, फिर इसकी जानिब गुलाबी इर्तिकाज से देखा। इसके स्याह बाल माथे पर गिर रहे थे और वो इन्हें पीछे करने के तकल्लुफ से बेनियाज जेबों में हाथ डाले खड़ा था। क्या वो मुझे माफ़ कर देगी? असूलन तो इसे आपको कभी माफ़ नहीं करना चाहिए। इसके कहने पर वो गहरा सांस लेकर रह गए थे। यासिर की किसी बात से इन्हें कोई इख्तलाफ नहीं था। अगर वो मुझे माफ़ नहीं करेगी तो मैं कहाँ जाऊँगा यासिर? वो आपको माफ़ कर देगी। इस रिश्ते तोड़ने से नफरत है। अपने इतने जहरीले रिश्तेदारों को ही नहीं छोड़ सकी वो अब तक। शुक्र करे मेरे जैसा बेटा नहीं मिला है आपको। शक्ल तक नहीं देखता आपकी दोबारा। और यहाँ वो बेसाख्ता ही मुस्कुरा दिए थे। शुक्र तुम मेरे बेटे नहीं हो। मुझे सिर्फ सरदार आलम बर्दाश्त कर सकते हैं। आप तो पहले ही मनाजरे में ठह जाएंगे। इसने पहली दफ़ा हल्का सा मुस्कुरा कर कहा था। चीफ हंस दिए थे। इनकी हंसी में हल्की सी नमी मौजूद थी। इतना सच क्यों बोलते हो तुम? हर कोई इतना सच नहीं सुन सकता। जानता हूँ। इसने सर अस्बात में हिलाया था। कुछ पल वो दोनों सामने मौजूद शहर को तकते रहे। इन दोनों का ताल्लुक बहुत अजीब सा था, बहुत सर्द और नरम गरम सा। वो बहुत जज्बाती है, बेवकूफ़ और जल्दी रद्द अमल देने वालों में से है। इसने मारिया के साथ अच्छा नहीं किया। वो पहले ही इसकी स्टॉकिंग के लिए एक मिलिटेंट हायर कर चुकी है। मुझे अब इसकी पहले से भी ज़्यादा फिक्र हो रही है। वो मौसम सरमा की नरम धूप के पास आंखें चोटे किए सामने देखता रहा। धूप अब सर्दे की मानिंद सफ़ेद इमारतों पर पिघल कर गिर रही थी। मारिया अब पता नहीं क्या करेगी। वो इनकी आवाज़ में हलकोरे लेती फिक्र को समझता था।
वो अब एक इंतहाई घटिया बयान देगी। विच हिंट, वो सेलिना की किरदार कुशी करने की कोशिश करेगी। इसके कहने पर हनीफा को कुछ और बेचैनी होने लगी थी। यासिर के अंदाजे अब मुश्किल ही गलत हुआ करते थे। अब क्या करेंगे हम? सबसे पहले तो साहिर को इसका बॉडीगार्ड मुकर्रर करें। इसके सेट पर वो इसके साथ हिमा वक्त होना चाहिए। और दूसरी बात, सेलिना को मना करना होगा कि वो कोई भी जवाबी रद्द-ए-अमल देने से परहेज करे फ़िलहाल। और इसे मना कौन करेगा? क्या वो मना करने से मान जाएगी? नहीं, आसानी से तो नहीं मानेगी, लेकिन हो जाएगी राज़ी। मैं नज़र से बात करता हूँ। वो पलटने ही लगा था कि हनीफा की आवाज़ पर ठहर सका। क्या इसने मारिया के साथ इतना बोल्ड कदम उठाकर ठीक किया है? वो इनके सवाल पर ठहर गया था। इसने वही किया है जो सेलिना को करना चाहिए था। मुझे लगता है कि एक इसी तर्ज का चांटा वाजिद को भी पढ़ना चाहिए। हनीफा ने इसकी जानिब हैरत से देखा था। वाजिद है एक मुसीबत, और मुझे लगता है कि ये मुसीबत किसी दिन मुझसे बहुत बुरा पिटेगी। क्या वाजिद दोबारा सेलिना को तंग कर रहा है? जी, इसका कुछ बंदोबस्त करना होगा। क्या तुम इसे सीधा कर सकते हो? वक्त आने पर ज़रूर करूँगा। ठीक है, चलो मेरे साथ। नज़र और साहिर दोनों से बात करते हैं। सेलिना को अब वाक़तन एक गार्ड की सख्त ज़रूरत है। इसी के साथ वो दोनों जीनों की जानिब बढ़ गए थे। सुबह ढले खासा वक्त गुजर चुका था। लकड़ी के फर्श वाले सफ़ेद महल पर कई सर्द लम्हात पिघल कर बहते चले गए थे। सूरज ठंडा महसूस हो रहा था। खास के ऊंचे नीचे कितों पर मीसम पौधों की तराश में मसरूफ़ था। इसने जंगली घास उखाड़ कर सब्ज़ाजार की सफाई कर दी थी। घर के अंदर किचन से उठा पटक की आवाज़ें आ रही थी। अरमान आस्ती ने पीछे को चढ़ाए पास्ता बना रहा था। गोश्त और भुने मसाले की इश्तिहा अंगेज महक ने सफ़ेद महल को अपने अहाते में ले रखा था। मीसम चौंक के सब्ज़ाजार में मसरूफ़ था तो इसने खाने की जिम्मेदारी ले ली थी। वैसे भी केस के बाद इसका सरदार के पास चंद दिन ठहरने का इरादा था। इसने एक नज़र पीछे मुड़कर देखा। सरदार लाउंज में बराजमान हाथ में कोई किताब लिए पढ़ रहे थे। किचन से लाउंज का आधा हिस्सा नज़र आता था। इसी पहर बाहर से मीसम भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ था। सरदार ने किताब नीचे किए बगैर कहा, क्यों भाग रहे हो मीसम? क्या ओलंपिक्स की दौड़ में हिस्सा लेने का इरादा है? साहब जी, वो बाहर एक मैम साहब आई हैं। अब के सरदार ने किताब नीचे की थी। वो भी आस्ती ने बराबर करता किचन से बाहर निकल आया था। कौन सी मैम साहब? कहती हैं इनकी गाड़ी ख़राब हो गई है, शहर जाने का कोई जरिया नहीं, वो बाहर खड़ी हैं। क्या मैं उन्हें अंदर ले आऊँ? अगले ही लम्हात में सरदार और अरमान के सामने सेब जैसे गालों वाली लड़की खड़ी थी। इसके नकुश तीखे और बाल स्याह थे। कंधों से ज़रा नीचे गिरते स्टेप्स में कटे बाल, लिबास से वो कोई फैशन आइकॉन लगती थी। इसके रुखसार पठानों की मानिंद धूप में खड़े रहने के पास सुर्ख हो रहे थे और सब्ज आंखें मुस्कुरा रही थी। गांव के रास्ते में परियां कब से उतरने लगी हैं दादा, और वो भी दिन की चमचमाती रोशनी में। इसने सरदार की जानिब झुककर हल्की सी सरगोशी की थी। सरदार ने इस पर एक निगाह डाली और फिर सामने खड़ी लड़की से मुखातिब हुए। आपका नाम क्या है बेटा? और गांव के सुनसान रास्तों पर अकेली क्या कर रही हो? मैं शहर के रास्ते ही जाना चाहती थी, लेकिन किसी ने मुझे यहाँ से शॉर्टकट बताया था, जो कि मुझे जल्दी पहुँचना था तो यहाँ से सफ़र करना बेहतर लगा, लेकिन मेरी गाड़ी रास्ते के ऐन दरमियान में ख़राब हो गई। नाम सायरा है मेरा, सायरा अरमकान। शॉर्टकट्स खतरनाक साबित हो सकते हैं। अरमान की जासूसी हिस्स भड़की थी। क्यों ना भड़कती, आखिर को काबिल सिताइश डिटेक्टिव जो था। मुझे नहीं पता था। क्या आप कुछ देर मुझे यहाँ रहने पर राज़ी हो सकते हैं? तब तक मैं शहर से अपने दोस्त को कॉल करके बुला लूँगी, इसने कहा। तो इन दोनों ने एक दूसरे की जानिब देखा था। अरमान को कोई एतराज़ नहीं था। इसे तो पहली नज़र में मोहब्बत होने का कच्चा महसूस हो रहा था। सरदार भी इसे तन्हा सड़क पर छोड़ने के हक़ में नहीं थे। मीसम अलबत्ता तजस्सुस से भरपूर निगाहें लिए इस खूबसूरत मैम साहब को देख रहा था। खाना खाया है आपने? सरदार ने पूछा तो इसने नफ़े में सर हिलाया। चलो कोई बात नहीं, हमारे साथ खा लेना। जाओ मीसम, खाना लगाओ। अरमान मीसम के पीछे किचन की जानिब पड़ा था। सरदार इसे अपने साथ लिए लाउंज में आ बैठे थे। सॉरी बेटे, लेकिन इस घर में कोई औरत नहीं जो आपको कंपनी दे सके। आपको मर्दों को ही बर्दाश्त करना पड़ेगा। और सायरा पहली दफ़ा हंस पड़ी थी। मुझे कोई एतराज़ नहीं अंकल, आप इतने स्वीट लग रहे हैं। सरदार मुस्कुराए थे। कितना शौक था इन्हें कि घर में बहू लेकर आएँ, लेकिन मजाल है जो यासिर बदतमीज़ शादी के लिए हामी भरता हो। इन्हें तो पोता पोती देखे बगैर ही इस दुनिया से अपना पत्ता साफ होता महसूस हो रहा था। तुम क्या खो रहे थे मैडम को? अब अगर इनकी जानिब देखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसने मीसम के साथ खाना लगाते हुए इसे घर का था। वो हैरान होकर इसे देखने लगा। आप भी तो खो रहे थे, इसने एहतजाजन कहा था। अरमान ने इसे देखा, यानी वाकई देखा। मैं इसे देख रहा था। इसे भी खोना कहा जा सकता है। तुम्हारी जुबान ज़्यादा ही नहीं चल रही है, इसने ठहर कर इसे लताड़ा था। मीसम दुबक सा गया। खाना लगा और फिर सब गोल मेज़ के गिर्द सिमट आए। सायरा और दादा तो यूं गुफ्तगू कर रहे थे गोया अदब की जमात में शाना बशाना पढ़ते रहे हों।
वो और मीसम चुप करके खाना खाते रहे। खाना खाकर सायरा की कार चेक कर लेना अरमान, शायद तुम कुछ कर सको। इनके कहने पर सायरा ने अपनी सब्ज आंखें इसकी जानिब फेरी थी। वो इसे देखकर नरमी से मुस्कुराया तो वो भी जवाबन मुस्कुराती। अरमान को अपना दिल कानों में धड़कता महसूस हो रहा था। वो नर्वस नहीं होता था, लेकिन वह इस लड़की के सामने नर्वस हो रहा था। आप गाँव में अकेले रहते हैं? अकेले कहाँ, मेरे दो पोते हैं। दोनों की जॉब शहर में हैं। अलबत्ता ये मुझसे मिलने हर हफ्ते आते रहते हैं। मुझे अकेलापन महसूस नहीं होता। वो इनका जवाब सुनकर मुस्कुराई थी। फिर अरमान की जानिब देखा। क्या ये आपके पोते हैं? हाँ, ये भी मेरा पोता ही है एक तरह से। एक तरह से मतलब कि मेरे पोते का दोस्त है, लेकिन अजीज़ मुझे बिल्कुल उसी की तरह है। अरमान को सरदार पर बेसाख्ता ही प्यार आया था। वो उठकर इन्हें गले लगा लेता अगर जो सायरा मौजूद नहीं होती तो। और शहर वाला पोता, क्या वो भी इतने ही स्वीट हैं? इसने पूछा तो किचन में लम्हे पर को खामोशी छा गई। शहर वाला पोता जितना स्वीट था ना, वो इस बारे में बात भी नहीं करना चाहते थे। हाँ, वो अलग तरह का स्वीट है। दादा के ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर कहने पर अरमान को बेसाख्ता हंसी आई थी। इसने खांस कर अपनी हंसी रोकी थी। मीसर ने भी मुस्कुराहट दबाने के लिए चेहरा झुका लिया था। खाना खाया जा चुका तो वो इसके साथ बाहर चला आया। सरदार अब आराम की गर्द से लेटने जा चुके थे। इसने कार का बोनेट उठाया और फिर इसे रोड पर टिका कर झुका। सायरा इसके साथ आ खड़ी हुई थी। गांव की साफ सुथरी सी सड़क पर दोपहर पिघल रही थी। सड़क के इतराफी हिस्सों में दूर दूर तक सूरजमुखी के फूलों की तवील ज़मीनें मौजूद थी। वो इस खूबसूरत मंजर को देख देख कर थक नहीं रही थी। अरमान अब आस्तीने पीछे चढ़ाए एक ट्यूब को हाथ से छूकर महसूस कर रहा था। आपके हाथ? सायरा ने बेसाख्ता कहा तो इसने चेहरा इसकी जानिब फेरा। इन दोनों की आंखें चार हुई थी। सूरजमुखी के फूलों की सर्दी इन दोनों में खुलने लगी थी। कोई बात नहीं, आपकी कार ठीक है, बस दरमियानी ट्यूब में थोड़ा कचरा आ गया है, अभी ठीक हो जाएगी। इसके हाथों पर कालक लग गई थी, लेकिन वह असर लिए बगैर छुपकर काम करता रहा। एक हाथ कार के अगले हिस्से पर रखे वो मुनहमिक महसूस होता था। सायरा को इसकी स्याह आंखें बहुत अच्छी लगी थी, नरम मेहरबान सी आंखें। गांव का ये हिस्सा बिल्कुल किसी कहानी का हिस्सा लग रहा था, पुरसकून, खूबसूरत और ठहरा हुआ। इसके कहने पर वो मुस्कुराया था, फिर सीधा हुआ। बोनेट रॉड से हटाकर अगले हिस्से पर बराबर करने लगा। चलें, आपकी कार ठीक हो गई है। थैंक यू सो मच। इसने नफ़ी में सर हिलाया था। सब्ज आंखें इसे बहुत भली मालूम हो रही थी। अब आप कार स्टार्ट करके देखें। शुरू में मसला होगा, लेकिन अब ट्यूब साफ़ हो गई है तो जल्दी इंजन स्टार्ट हो जाएगा। इसने सर हिलाया और फिर कार का अगला दरवाज़ा खोलकर अंदर आ बैठी। चाबी इग्निशन में घुमाई। इंजन ने हरारत पकड़ने में कुछ वक्त लिया, लेकिन अगले ही पल गाड़ी स्टार्ट हो गई थी। सायरा ने इसकी जानिब सराहते हुए मुस्कुराहट से देखा। वो इसकी खिड़की के पास चला आया। आप बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत शुक्रिया मेरी मदद करने के लिए। इस फेवर के बदले में क्या चाहेंगे आप? वो सोचने लगा, फिर इसे देखा। एक और मुलाकात, और वो हंसती थी। वो खुद भी मुस्कुरा रहा था। अगर हम यहाँ बाई चांस मिले हैं तो कहीं और भी बाई चांस मिल सकते हैं। सायरा ने आंखों में सन ग्लासेस चढ़ाते हुए कहा था। वो हंस दिया, फिर सर हिलाने लगा। आपका सफ़र अच्छा गुजरे। वो 2 कदम पीछे हुआ था, साथ ही हाथ भी हिलाया। सायरा ने भी जवाबन सर के खम से शुक्रिया अदा किया था। फिर गाड़ी आगे बढ़ा ले गई। वो देर तक इसकी कार को दूर जाते देखता रहा। इसे अंदाज़ा नहीं हो सका कि वो कितनी देर तक खड़ा रहा है। सरदार की आवाज़ देने पर वो चौंक कर सीधा हुआ था। इतने ही असीर थे तो रात के खाने तक रोक क्यों नहीं लिया इसे? इसके रुखसार गुलाबी हुए थे। गर्दन के पीछे हाथ फेरता वो बेबसी से हंस दिया था। इसने कहा था कि इसे शहर जल्दी पहुंचना है। सरदार इसके जवाब पर मुस्कुराए थे, फिर इसके साथ आ खड़े हुए। यासिर तो शादी जाने कब करेगा? तुम ही कर लो शादी, मेरा किसी का निकाह देखने का बहुत दिल चाह रहा है। वो हंसता रहा। सिर्फ आपके निकाह देखने की ख्वाहिश के लिए मेरा निकाह करवा रहे हैं आप? वो अब इनके साथ अंदर पड़ रहा था। पहले के वक्त में तमाम निकाह सिर्फ इसलिए होते थे क्योंकि इनके बड़े बूढ़ों को बच्चों की खुशियाँ देखने का बहुत शौक़ होता था। चलें, मैं आपके लिए निकाह करने को तैयार हूँ, लेकिन मुसीबत ये है कि मुझसे शादी करेगा कौन? वो दोनों अब बातें करते अंदर की जाने पड़ गए थे। सरदार अब इसकी किसी बात पर दिल खोलकर हंस रहे थे और वह इन्हें हंसा रहा था। सूरजमुखी के फूल हवा से लहलहाने लगे। गांव का रास्ता अब कई दिनों तक अरमान को मुयत्तर महसूस होना था। रात गए तक वो घर लौटा तो दरवाजे में ही रुक सा गया। अरमान अपने कमरे से बाहर निकल रहा था, फ़ोन को कान पर लगाए संजीदगी से दूसरी जानिब की बात सुनता हुआ। शायद हेड ऑफिस से इसे हाजिरी का अंतिया जारी किया गया था। इन्वेस्टिगेशन टीम, क्या मेरा नाम भी इन डिटेक्टिव्स के साथ शामिल किया गया है? इसने ठहर कर पूछा। यासिर ने इसे इशारतन क्या हुआ पूछा था। इसने सर हिलाकर इसे खामोश रहने का इशारा किया। ओके, चले मैं आता हूँ। मेरे ब्रेक के दौरान अगर मुझे दोबारा कॉल किया जा रहा है तो शायद केस संजीदा है। जी मैं वक्त पर पहुँच जाऊँगा।
आप मीटिंग अरेंज कर दें। अगले ही लम्हे इसने फ़ोन रखा था, फिर चेहरा उठाकर यासिर को देखा। तुम्हारी एजेंसी में सब ठीक है? इसके संजीदा इस्तफसार पर वो ठिठका था। हाँ, क्यों? किसकी कॉल थी? दानिश हयात की थी। वो कह रहे थे कि ग्लैमर एजेंसी की किसी एक्ट्रेस के कत्ल का केस है। तुमने मुझे बताया था ना कि जूलिया को भी थ्रेट मिला है। इसके आसपास लम्हे भर को सब कुछ रुक सा गया था। हाँ, कैसा केस है? किसका कत्ल हुआ है? वो फ़ोन पर नहीं बता रहे, शायद मामला पेचीदा है। मैं मालूमात लेकर तुम्हें मतला कर दूंगा। दादा सो गए हैं, खाना गर्म करके खा लेना। वह अब दूसरा नंबर मिलाता बाहर की जानिब बढ़ गया था। इसने अगले ही पल फ़ोन निकालकर तेज़ी से नंबर डायल किए थे। एक खुदशा, एक ख्याल। अगले ही पल फ़ोन उठा लिया गया था। सेलिना, कहाँ हो? ठीक हो ना? इसने छूटते ही पूछा तो वह दूसरी जानिब हैरान हुई। एक ही दिन में असर हो गया तुम पर तो। वो मुस्कुराई थी, लेकिन वह संजीदा था। फजूल बातें मत करो। कहाँ हो तुम इस वक्त? वो लिफ्ट के बजाय सीनों से चढ़कर अपने अपार्टमेंट तक जा रही थी। आज सारा दिन शूट में मसरूफ़ गुजरा था। वह थक चुकी थी, लेकिन लिफ्ट से जाने का सोचकर ही इसे अपना सांस घुटता हुआ महसूस होने लगता था। इसे वो खुरदरी रस्सी अपने गले पर सिलकती हुई महसूस होने लगती थी। मैं अपार्टमेंट जा रही हूँ। लिफ्ट से? नहीं, तुम तीनों से जा रही हो, राइट? इसने परेशानी से इस्तफसार किया था। हाँ, तुम्हें कैसे पता? तुम्हारी हील्स के सीने चढ़ने की आवाज़ आ रही है। क्या कोई और वहाँ पर मौजूद है? वह वाकतन परेशान हो गया था। सेलिना ठहर सी गई, फिर चेहरा नीचे झुकाकर देखा। सीढ़ियाँ बेहद सुनसान थी। किसी सी रूह की मौजूदगी का एहसास नहीं होता था। कोई नहीं है यहाँ, मैं अकेली हूँ। आसपास गर्दन घुमा कर देखो, क्या सीसीटीवी नज़र आ रहा है? इसने यासिर के कहने पर चेहरा उठाकर आसपास देखा था। वहाँ कोई कैमरा नस्ब नहीं था। नहीं। अच्छा, अब मेरी बात सुनो। तुम जितनी तेज़ी से हो सके सीढ़ियाँ चढ़ती जाओ। कम ऑन, और फ़ोन मत काटना। इसकी आवाज़ में कुछ ऐसा था कि सेलिना को खौफ सा आने लगा। एक पल के लिए इसे सुनसान सीनों से वाक़तन खौफ आया था। क्या हुआ है? तुम मुझे डरा रहे हो। वो अब तेज़ी से सीने चढ़ती जा रही थी। इसे लगा कोई इसके पीछे इसी तेज़ी से सीने चढ़ रहा है। यासिर, मुझे डर लग रहा है, कोई मेरे पीछे है। और इसकी लरजती आवाज़ सुनकर यासिर आलम को अपने सर पर दादा का सफ़ेद महल घूमता हुआ महसूस हो रहा था। तुम सीने चढ़ती जाओ, रुकना नहीं, मैं आ रहा हूँ। और वो इसी तेज़ी से ऊपर चढ़ती जा रही थी। वो बाहर की जानिब भागा था। सेलिना को अपना सारा वजूद कपकपाता हुआ महसूस हो रहा था। इसे लगा वो किसी भी लम्हे पीछे से थड़ ली जाएगी। इसे अपने जिस्म के हर मसाम से पसीना बहता महसूस हो रहा था। यासिर, मैं आ रहा हूँ। और इसी पल किसी ने इसे पालों से खींचकर पीछे की जानिब घसीटा था। इसकी दिल खराश चीख पर दूसरी जानिब मौजूद यासिर ने ब्रेक पर यकलक ही पैर रखा था। कार एक झटके से रुक गई थी। वो पागलों की तरह इसे पुकार रहा था, लेकिन इसका फ़ोन जीनों पर ही कहीं गिर गया था। स्याह लिबास से ढका वजूद अब इसे पूरी तरह नीचे की जानिब घसीट रहा था। वो हिचकियों से रोती अपना आप आज़ाद करवा रही थी। अल्लाह का वास्ता है, मुझे छोड़ दो। कॉल चल रही थी। यासिर ने तेज़ी से कार आगे बढ़ाई थी, इतनी तेज़ी से कि टायर लम्हे पर को चिड़चिड़ा उठे। वह अब इसे ज़बरदस्ती घसीट रहा था। वह अपने बाल छुड़ाती मदद के लिए चिल्ला रही थी। यकलखती हमला ओवर ने इसके रुखसार पर तमाचा मारा तो वह बुलबुला कर नीचे जा गिरी। और जो ही वो इस पर झुकने लगा तो किसी जानिब से पड़ी लात पर पीछे दीवार से जा लगा। सेलिना ने बेयकीनी से चेहरा उठाकर देखा था। हमला ओवर की आंखों में हैरत से उभर आई थी। अगले ही पल वो उठ खड़ी हुई। आने वाले ने लम्हे पर को इसकी जानिब पलट कर देखा था। इसकी आंखें गहरे भूरे रंग की थी, ठंडी, जमा देने वाली। अगले ही पल वो हमला ओवर की जानिब मुड़ा और इसे पूरी कुव्वत से मुक्का दे मारा। वो शदीद गुस्से में था। इसके खूबसूरत हाथों की मुट्ठियाँ अब बगैर रुके हमला ओवर को जख्मी कर रही थी। वो बगैर कुछ कहे इसे मार रहा था। फिर एक जोरदार लात मारी तो वो सीनों से कहीं नीचे जा गिरा। वो अगले ही पल पलटकर सेलिना की जानिब चला आया था। आप ठीक हैं? ठंडी आंखों में नरमी से उभरी। सेलिना को जवाब देने में वक़्त लगा था। जी, आप जख्मी हैं, इसने इसकी पेशानी से निकलता खून देकर कहा था। फिर इसी तेज़ी से सीने उतरा। अगले कई लम्हात में वो इस हमला ओवर को पुलिस के हवाले कर रहा था। इमारत के बाहर अहलकारों और मकीनों का जमे को फीट सा लग गया था। इसी पल दाखिली दरवाज़ा खोलकर यासिर तेज़ी से अंदर की जाने पड़ा था, लेकिन फिर वो अगले ही पल रुक सा गया था। सेलिना सामने इंतजार का के सोफे पर विराजमान थी। मोहित इसके माथे पर पट्टी बांध रहा था, साथ साथ वो नरमी से इसे कुछ कह भी रहा था। यासिर को जाने क्यों अपनी कनपट्टियाँ सिलकती महसूस हुई थी। अगले ही पल वो आगे बढ़ाया। सेलिना ने इसे देखा तो उठ खड़ी हुई, फिर तेज़ी से इसकी जानिब पड़ी। तुम ठीक हो? कौन था वो? इसने तेज़ी से पूछा तो वह सुकून से मुस्कुराई। बिल्कुल ठीक हूँ मैं। सच शुक्र के मोहित वक़्त पर पहुँच गया, नहीं तो पता नहीं क्या हो जाता, इसने कहा और फिर अपने पीछे खड़े मोहित की जानिब घूमी। वह अब इन दोनों की जानिब पड़ आया था। दराज कद, वजीहा और बालों को पीछे जमाए हुए, स्याह लॉन्ग कोट पहने वो किसी मुजस्मे जैसा लगता था।
यासिर ये मेरे साइकेट्रिस्ट हैं मोईत हसन, और मोईत ये मेरे खैर ख्वाह हैं यासिर आलम। मोईत ने इसी संजीदगी से सर हिलाया था, फिर हाथ इसके जाने बढ़ाया तो यासिर ने बेतासुर चेहरा लिए इसका हाथ थाम लिया। आप इस वक्त सीनों पर क्या कर रहे थे मोईत साहब? इसकी खुश्क सी आवाज़ उभरी थी। सेलिना की मुस्कुराहट अगले ही पल गायब हुई। क्या वो इस पर शक कर रहा था? खुदा के लिए यासिर, इसने जान बचाई है मेरी। वो आंखों में इसे खफा से तनबीहा कर रही थी। मैं सेलिना से मिलने जा रहा था। लिफ्ट का टाइमर ख़राब होने के बायस मुझे सीनों का इस्तेमाल करना पड़ा। मोईत ने इसी सुकून से कहा था। इन दोनों ने एक दूसरे का हाथ छोड़ दिया। वहाँ अजीब सा तनाव दर आया था, और ये तो तय था कि वो एक दूसरे को पहली ही नज़र में अच्छे नहीं लगे थे। वो दोनों आमने सामने इस्तादा थे। माहौल में गहरा सा तनाव महसूस होता था। सेलिना ने इन दोनों पर बारी बारी मोहतात निगाह डाली थी, फिर वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर यासिर की तरह सामने हुई। अब वो मोईत से अपने अगले अपॉइंटमेंट की बाबत बात कर रही थी। वो भी इसी नरमी से इसे जवाब दे रहा था। कुछ लम्हात बाद वो अलविदाई कलमात कहता जाने के लिए बाहर के जाने बढ़ गया था। यासिर दूर तक इसकी पुश्त देखता रहा। इसके जाते ही सेलिना इसके जाने पल खाकर मुड़ी थी। क्या था ये? इस बंदे ने ऐन खतरे के वक्त जान बचाई थी मेरी। वो इस पर खफा हुई थी। यासिर ने गहरा सांस लिया। सबसे पहला शक जान बचाने वालों पर ही किया जाता है। फिर तो मुझे भी तुम पर शक करना चाहिए, वो जलकर बोली थी। इसने कंधे उचकाए। असूलन तो तुम्हें शक करना चाहिए था, लेकिन जितनी समझदार तुम हो, इसके बाद तुम सिर्फ एक्टिंग ही कर सकती हो। शक करने के लिए थोड़ी अक्ल दरकार होती है। एक पल के लिए सेलिना को अपने सर में दर्द महसूस हुआ था। हमला ओवर ने इसके बाल पूरी तरह खींचे थे। माथे पर आई चोट के बायस भी इसका सर दुख रहा था। चलो, यासिर ने इसके चेहरे पर तकलीफ का आसार नमूदार होते देखकर कहा था। वो आगे बढ़ा तो सेलिना भी इसके पीछे हो ली। लिफ्ट का टाइमर वाकई ख़राब था। बहुत से माहिरीन इसे ठीक करने की तको-तुम्हें महसूस होते थे। लिफ्ट की खराबी के बायस दूसरी लिफ्ट में खासा रश था, इसीलिए इन्होंने जीनों से चढ़कर ही ऊपर तक जाना था। जीनों पर चढ़ते वक्त यासिर अब तनकीदी निगाह से हर जानिब चेहरा घुमा कर देख रहा था। सेलिना ने इस पर एक निगाह डाली। इसके गले में टाई मौजूद नहीं थी। सफ़ेद शर्ट के ऊपरी 2 बटन खुले थे। स्याह कोट गायब था, और वह ड्रेस शर्ट की आस्तीनें पीछे चढ़ाए हुए था। बाल जो हिमा वक्त सलीके से पीछे जमे होते थे, फिल वक्त माथे पर गिर रहे थे, और वो इसे खासा थका हुआ लग रहा था। इसे लम्हे पर को इस पर तरस आया था। क्या देख रहे हो? इसने चंद पल बाद इसके साथ सीने चढ़ते हुए पूछा था। इसकी वजह से वह आहिस्ते से सीढ़ियाँ चढ़ रहा था। ब्लाइंड स्पॉट्स, इसने कहा तो वो भी चेहरा उठाकर देखने लगी। क्या मतलब होता है ब्लाइंड स्पॉट्स का? इसने लाइल्मी के पास इस्तफसार किया था। यासिर अब ऊपर चढ़ते हुए साथ साथ सीलिंग से चेहरा झुकाए नीचे देख रहा था। जीनों पर सेंसर लाइट्स लगी थी। इंसानी मौजूदगी के पास वो कमकमे खुद ब खुद जल उठते थे। जो ही इंसानी मौजूदगी का एहसास ख़त्म होता, वो खुद ब खुद बंद भी हो जाया करते थे। निचले सीने बेहद खामोश और अंधेरे में डूबे महसूस हो रहे थे। ब्लाइंड स्पॉट्स वो जगह होती हैं जो कैमरे की आंख से दूर होती हैं, या इन जगहों पर कैमरा नस्ब नहीं होता। कैमरे की गैर मौजूदगी के पास जुराइम का होना यकीनी सी बात है। हमला ओवर को इल्म होता है कि कौन सा ब्लाइंड स्पॉट कहाँ है, इसीलिए वो हमला करने के लिए ऐसी जगहों का इंतखाब करते हैं जहाँ पर इनके हमले के आसार बाकी ना रहें। वो मुताजिब हुई थी। वाओ, लेकिन मैं भी तो हमले की ऐनी शाहिद हूँ, बल्कि मैं तो विक्टिम हूँ। क्या मेरी गवाही अहमियत की हामिल नहीं होगी हमला ओवर को पकड़ने के लिए? यासिर ने इसकी जानिब लम्हे भर को देखा था। वो अब भी चेहरा घुमाकर अपने आसपास देख रही थी। हमले के आफ्टर शॉक्स, इसने सर झटका था। कोई एक ऐसी बात बताओ जो हमला ओवर को पकड़ने में मुआवन साबित हो सके। इसके पूछने पर वो लम्हे पर को ठहर गई थी। शायद वह सोच रही थी, याद करने की कोशिश कर रही थी। इसने स्याह मास्क और स्याह लिबास ज़ेबतन कर रखा था। मैं इसका चेहरा नहीं देख सकी। ये देखो, ये गवाही है तुम्हारी। इससे हमला ओवर के मुतल्लिक क्या मालूम हो सकता है? और वो इसे मुतासिर हो गई थी। इसे समझाने के लिए ही यासिर ने सवाल किया था। हमला ओवर ज़हीन शख्स होता है। इसे पता होता है कि कौन सी चीज़ इसके खिलाफ इस्तेमाल की जा सकती है। वो अपने विक्टिम को अच्छे से जानते हैं। तुम एक कमज़ोर और आसान विक्टिम हो उनके लिए। अगर इन्हें मुझ पर हमला करना होगा तो वो कोई तगड़ा और ऐसा बंदा भेजेंगे जिसे लड़ना आता होगा, क्योंकि मैं आसान विक्टिम साबित नहीं हो सकता। इन्हें मुझ तक आने के लिए मेहनत करनी होगी। इसकी तफसीलात, इसका अंदाज़ा, वो ख्वामखा मुतासर होती जा रही थी। तो फिर जो तहकीकात में मुतासरा शख्स का बयान लिया जाता है, क्या वो भी अहमियत नहीं रखता? क्या वो सिर्फ एक तरह की फॉर्मेलिटी होती है? इसके सवाल ख़त्म नहीं हो रहे थे। यासिर ने नफ़ी में सर हिलाया था। नहीं, वो भी अहमियत रखता है। पास विक्टिम्स भी बहुत ज़हीन और बारीक बीन होते हैं। वो हमला ओवर के वजूद से आती मखसूस खुशबू को महसूस कर लेते हैं, या हमला ओवर का कोई ऐसा ट्रेडमार्क देख लेते हैं जो इन्हें पकड़ने में मददगार साबित होता है। लेकिन ऐसे विक्टिम्स बहुत कम होते हैं। हमले के वक्त इंसान शदीद खौफ के ज़ेरे असर होता है।
ایسے میں اپنے اعصاب بحال رکھ کر حملہ آور پر توجہ دینا کٹن ہوتا ہے۔ وہ اس کا جواب سن کر سر ہلانے لگی تھی۔ اس نے کبھی ان معاملات کو ایسے نہیں دیکھا تھا۔ اور اگر ہم بلائنڈ اسپاٹس ختم کر دیں، اگر ہم ہر جگہ کیمرے نصب کر دیں، تو کیا جرائم کا قلعہ کما مکمل طور پر ہو سکتا ہے؟ اور وہ اس کے سوال پر گردن جھکا کر لمحے پر کو مسکرا دیا تھا۔ اسے واقعی صرف اداکاری کرنی آتی تھی؟ کتنی معصومیت سے پوچھا تھا اس نے جرائم ختم ہونے کے متعلق۔ اسے مسکراتا دیکھ کر وہ حیران ہوئی تھی۔ کیا ہوا؟ کیا کچھ غلط پوچھ لیا میں نے؟ تم اتنی سمجھدار کیوں ہو سیلینا؟ اسے ہنسی آ رہی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ سیلینا کو سمجھ نہیں آیا۔ جرائم کبھی ختم نہیں ہو سکتے، کبھی بھی نہیں۔ ہاں، بلائنڈ اسپاٹس کو ختم کر کے ہم جرائم کا ریشو کم کر سکتے ہیں، لیکن اسے ختم کبھی نہیں کر سکتے۔ کیمرے کی آنکھ کو دھوکہ دینا، اسکرین اور وائس پریس کر دینا، سی سی ٹی وی فوٹیج ڈیلیٹ کر دینا یا پھر فوٹیج کو مینیپولیٹ کر دینا، یہ سب کام بآسانی ہو جاتے ہیں۔ جرائم پیشہ افراد مذاق نہیں ہوتے، وہ انتہائی زیر لوگ ہوتے ہیں۔ اس کی جانب سے دیا گیا جواب سیلینا کی 14 طبق روشن کر گیا تھا۔ اسے تو لگا تھا کہ شاید کیمرے نصب کر کے سب کچھ گرفت میں آ سکتا ہے۔ اس کے لیے دنیا اور انسان اتنے ہی سیدھے تھے۔ اپنی بے وقوفی پر لمحے پر کو وہ خود بھی ہنسی تھی۔ یاسر نے چہرہ پھیر کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ ہنستے جا رہی تھی۔ مجھے لگا تھا بس کیمرے لگا کر ہم سارے جرائم کی روک تھام کر سکتے ہیں۔ وہ ہنس رہی تھی۔ ہنسنے سے اس کی شہد رنگ آنکھیں چھوٹی ہو جاتی تھی۔ کچھ شک نہیں کہ تم نے انویسٹرز کی فوج کے سامنے ماریہ حسن کو چانٹا مارا تھا۔ ایسی باتیں کیسے سوچ لیتی ہو تم؟ اس کا پرتجسس استفسار سن کر سیلینا کو اپنی حرکت پر اور ہنسی آئی تھی۔ دیکھ لو، یہ صرف میں ہی سوچ سکتی ہوں۔ کیا تم ایسی باتیں سوچ سکتے ہو؟ اس نے رک کر پوچھا تو یاسر نے سر نفی میں ہلایا۔ وہ ایسی باتیں واقعی نہیں سوچ سکتا تھا۔ ایسی باتیں سوچنے کا فن صرف سیلینا مظہر کے پاس تھا۔ اگلے ہی پل وہ راہداری میں آ نکلے تھے۔ ان دونوں کا رخ سیلینا کے اپارٹمنٹ کی جانب تھا۔ وہ اب موبائل نگاہوں کے سامنے کیے اپنی اور ماریہ کی وائرل ہوئی ویڈیو دیکھ رہی تھی۔ کمنٹ سیکشن میں اس کے خلاف لوگوں نے بہت غلط باتیں لکھی ہوئی تھیں۔ وہاں ایسے جملے درج تھے کہ وہ چلتے چلتے لمحے پر کو ٹھہر گئی تھی۔ یاسر بھی رک گیا تھا، پھر اس کے فون کی اسکرین پر نگاہ ڈالی تو گہرا سانس بھر کر رہ گیا۔ اگلے ہی پل اس نے اس کے ہاتھ سے فون اچکا تو وہ چونکی۔ مت دیکھو، اس نے ساتھ ہی اس کا موبائل بھی آف کر دیا تھا۔ مجھے دیکھنے تو دو، وہ سب باتیں غلط ہیں، مجھے انہیں جواب دینا ہوگا۔ اپنے خلاف کمنٹس پڑھ کر اسے نئے سرے سے تکلیف ہوئی تھی۔ کیا کوئی تم پر بھروسہ کرے گا؟ اور اس کے سوال پر وہ یکدم ہی خاموش ہو گئی تھی۔ لیکن میں نے کبھی واجد کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے ایسا قدم نہیں اٹھایا۔ مجھے وہ واپس نہیں چاہیے۔ شدت جذبات کے باعث اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ سچ بولتے ہوئے بھی دنیا کی نظروں میں چھوٹا ثابت ہو جانا ایک اذیت ناک احساس تھا۔ کیا تم بھی میرا یقین نہیں کر رہے ہو؟ کیا تمہیں بھی لگتا ہے کہ میں واجد کی ازدواجی زندگی تباہ کر رہی ہوں؟ یاسر کے بے تاثر چہرے کو دیکھ کر لمحے پر کے لیے اسے شخصا گزرا تھا۔ وہ چپ چاپ کھڑا رہا۔ اس کی خاموشی سیلینا کو پوری طرح چپی تھی۔ اگلے ہی پل اس نے اس کے ہاتھ سے فون جھپٹا۔ اگر تمہیں بھی ایسا ہی لگتا ہے تو کیوں مجھے میرے اپارٹمنٹ تک چھوڑنے آئے ہو تم؟ وہ اس پر چلائی تھی۔ حملے کی تکلیف اور احساس ضیاء سب کچھ تازہ ہو کر پھر سے اذیت دینے لگا تھا اسے۔ تم لوگوں کو اپنے سچ پر ایسے یقین نہیں دلا سکتی سیلینا۔ تمہیں جذباتیت کے علاوہ کچھ اور سوچنا ہوگا۔ ایسا لائحہ عمل جس کے بعد لوگ تمہارے بیان پر یقین کر سکیں، انہیں یقین دلانے کے لیے تمہارے پاس مضبوط جواز کا ہونا ضروری ہے۔ یا تو لوگوں کی پرواہ کرنا چھوڑ دو، وہ کیا سوچتے ہیں یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن اگر تم اس سب کو نظر انداز نہیں کر سکتی تو ایسا لائحہ عمل ترتیب دو جو انہیں تمہارے سچ پر یقین کرنے پر مجبور کر دے۔ میرے یقین کرنے یا نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کی کمپوزڈ سی آواز ابری تھی۔ سیلینا کے جذباتی رد عمل کو وہ سمجھتا تھا۔ اس کی بات سن کر اس نے تھکن زدہ سی سانس خارج کی تھی۔ پھر وہ اسے مزید کوئی بات کہے بغیر انہی تھکے قدموں سے اپنے اپارٹمنٹ کی جانب بڑھائی۔ وہ اسے خاموشی سے جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ جب وہ دروازے کے پار غائب ہو گئی تو وہ بھی زینوں کی جانب چلا آیا۔ ساتھ ساتھ وہ فون بھی کان پر لگا چکا تھا۔ ارمان، کہاں پر ہو تم؟ اس نے اپنی کار وسیع و ریز رقبے پر پہلے بنگلے کے سامنے روکی اور پھر اسی سنجیدگی سے باہر نکل آیا۔ اس کا رخ اب اندر کی جانب تھا۔ کئی ملازمین نے اسے ٹھہر کر سلام کیا تھا۔ وہ کسی کا بھی جواب دیے بغیر تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا۔ اس کے خوبصورت ہاتھوں کی اوپری جلد ہلکی سی خراش زدہ تھی۔ وہ پرواہ کیے بغیر آگے بڑھتا رہا اور پھر لاؤنج کے پار خاصے فاصلے پر موجود ٹی وی ہال کی جانب چلا آیا۔ شیشے کا دروازہ کھیلا تو دونوں نفوس چونک کر اس کی بے وقت آمد پر دم بخود ہو گئے۔ واجد اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ وہ واجد کے بالکل برابر آتا تھا۔ ان میں ذرا سا فرق تھا، بالکل ذرا سا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ واجد کی پیشانی پر بل ابھرے تھے۔ اسی ناگواری سے پوچھا۔ ماریہ بھی اس کی موجودگی پر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اسے کسی انہونی کا احساس ہوا تھا۔ اس کی ٹھنڈی آنکھیں واجد سے ہوتی ہوئی ماریہ پر پھسلی تھی۔ اگر سیلینا کو نقصان پہنچانے کے لیے
آئندہ کسی بھی لوزر کو ہائر کیا تو مجھ سے برا اس روئے زمین پر تمہارے لیے کوئی نہیں ہوگا۔ اس کی آواز بھی اتنی ہی ٹھنڈی تھی جتنی کہ اس کی آنکھیں۔ ماریا کا چہرہ لمحوں میں ہی سفید ہوا تھا۔ کیا مطلب؟ کس کی بات کر رہے ہو؟ واجد پوری طرح چونکا تھا۔ چہرہ ذرا سا پھیر کر بے یقینی سے ماریا کی جانب دیکھا۔ وہ میری پیشنٹ ہے۔ اس کی ذہنی صحت میرے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے۔ تمہاری بیوی اس کی ذہنی حالت تباہ کرنے پر تلی ہوئی ہے واجد حسن، اور اس سے پہلے کہ میرا صبر جواب دے جائے اپنی بیوی کو سمجھا لو۔ میں آئندہ تم میں سے کسی کو بھی تنبیہ کرنے نہیں آؤں گا۔ اور اسی کے ساتھ وہ پلٹ گیا تھا۔ اس کا اوور کوٹ چلنے کے باعث مخالف سمت میں اڑ رہا تھا۔ وہ معید حسن جو کبھی اپنے سوتیلے بھائی کے زہریلے رشتے کی جانب دیکھتا تک نہیں تھا، آج وہ محض اپنی ایک پیشنٹ کے لیے اسے تنبیہ کرنے چلا آیا تھا، اور کچھ اصول تھے جن کی وہ کبھی خلاف ورزی نہیں کیا کرتا تھا۔ اب پیچھے سے ماریا اور واجد کے بلند آواز سے بحث کرنے کی آوازیں آ رہی تھی، لیکن وہ کسی بھی چیز کا اثر لیے بغیر باہر کی جانب بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ گھر جانے کا ارادہ ملتوی کر کے ارمان کے پاس پولیس کے ہیڈ کوارٹر چلا آیا تھا۔ اس تھانے کے ساتھ ڈیٹیکٹیوز کا آفس بھی موجود تھا۔ کیس کی نوعیت کے حساب سے ہی وہاں پر کام کیا جاتا تھا۔ اگر کیس پیچیدگی لیے ہوئے ہوتا تو اسے ڈیٹیکٹیوز کی ٹیم کو دے دیا جاتا تھا، اور اگر کیس چھوٹی نوعیت کا ہوتا تو پولیس کے افسران اسے دیکھا کرتے تھے۔ کئی سالوں تک تو پولیس ہیڈ کوارٹرز نے ڈیٹیکٹیوز کی مداخلت کو برداشت ہی نہیں کیا تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ ان کے وجود کو قبول کرتے جا رہے تھے۔ وہ سب قابل لوگ تھے۔ ان کی قابلیت نے اپنا آپ بنوا لیا تھا۔ میٹنگ روم سے باہر نکلتے ارمان پر اس کی نگاہ پڑی تو وہ اس کی جانب بڑھ آیا۔ حملہ آور کہاں ہے؟ اس کے پوچھنے پر ارمان نے عارضی جیل کی جانب اشارہ کیا تھا۔ لاک اپ کے پیچھے سلاخیں مضبوطی سے پکڑے حملہ آور کھڑا انہی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس سے تفتیش کرنے پر کیا معلوم ہوا؟ کچھ خاص نہیں۔ وہ خود کو اسٹاکر فین بتا رہا ہے۔ جھوٹ بول رہا ہے یہ، اس نے سرد سے کہا تو ارمان نے سر اسبات میں ہلایا۔ وہ بھی یاسر سے متفق تھا۔ کیا یہ ملیٹنٹ ہے؟ اس کے سوال پر وہ چونکا تھا۔ ملیٹنٹ؟ کیا مطلب؟ سیلینا کے پیچھے ایک ملیٹنٹ اسٹاکر کو دیکھا گیا ہے۔ اس کے جواب پر ارمان اس حملہ آور کی جانب دیکھنے لگا۔ ٹیسٹ کریں، کہتے ہی وہ لاک اپ کی جانب بڑھ گیا تھا، پھر چابی سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا اور اپنے پیچھے دروازہ بند کر لیا۔ یاسر اب اس کے کیبن میں رکھے ٹیبل کے ساتھ ٹک کر کھڑا اسی جانب دیکھ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ارمان کیا کرنے والا تھا۔ اگلے ہی پل ارمان نے حملہ آور پر اچانک سے وار کیا تو وہ لمحے بھر کو بجلی کی تیزی سے ایک جانب ہو گیا۔ رات کے اس پہر آفس انسانوں سے خالی تھا۔ محض سلاخوں کے اوپر موجود سفید چبھتی روشنی والا کمکمہ جل رہا تھا۔ اس نے اسی تیزی سے اس پر دوسرا وار کیا تو وہ اپنا بچاؤ کرتا ایک جانب کو ہوا۔ اچھا تو تم تھے وہ جو اب تک سیلینا کو پریشان کر رہے تھے، اس نے سمجھ کر سر ہلاتے ہوئے کہا تھا۔ لمحے بھر کو حملہ آور کی آنکھیں پھیل سی گئی تھیں۔ میں وہ نہیں ہوں۔ اس کی زبان میں ہلکی سی لکنت تھی، شاید وہ بولنے میں دشواری کا سامنا کیا کرتا تھا۔ کیا تم جانتے ہو کہ مارنے سے پہلے بچنا سکھایا جاتا ہے؟ انسان کتنا بھی محتاط کیوں نہ ہو جائے، لیکن اس کی نارمل عادتیں اس کا نشان ہمیشہ ثبت کر جاتی ہیں۔ تمہارا وار پر جوابی وار کرنے کی بجائے ڈیفینس کرنا بتا رہا ہے کہ تم ملیٹنٹ رہے ہو۔ ارمان کو اپنا جواب مل گیا تھا۔ وہ اگلے ہی پل باہر چلا آیا تھا، دروازہ لاک کیا، یاسر کی جانب بڑھ آیا۔ اب وہ دونوں ڈیسک کے ساتھ ٹکے حملہ آور کو دیکھ رہے تھے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اس حملہ آور کا انتخاب کیوں کیا گیا ہے؟ اس کے پوچھنے پر یاسر آنکھیں سکیڑے اب حملہ آور کے بے وقت ہنستے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ وہ سلاخوں سے ٹکا ہنس رہا تھا۔ کچھ ہی پل بعد وہ یک لخت زور زور سے رونے لگا تو وہ دونوں چونک گئے۔ کچھ پل بعد یاسر آگے بڑھ آیا تھا، پھر اس حملہ آور کا پکوڑ دیکھا۔ ملٹری سے کیوں نکالا گیا تھا تمہیں؟ حملہ آور اس کے سوال پر ہنستا جا رہا تھا۔ یاسر کو اس کی ذہنی حالت پر شک سا ہوا تھا، کہیں کچھ گڑبڑ تھی، اور لمحوں ہی میں اس کے سامنے چماکا سا ہوا تھا۔ وہ اگلے ہی پل پلٹا۔ کیا اس سال خارج کیے گئے ملیٹنٹس کی فہرست نکال سکتے ہو تم؟ اس نے ارمان سے کہا تو اس نے سر اسبات میں ہلا کر اپنے لیپ ٹاپ کا رخ کیا۔ پچھلے ہی دنوں اس نے ایک دوسری جیورسڈکشن کے کیس کو اسٹڈی کیا تھا۔ ان میں ان ملیٹنٹس کی تفصیلات تھیں جنہیں اسی سال فوج سے نکالا گیا تھا۔ اگلے ہی پل وہ سیدھا ہوا، چہرہ اٹھا کر سلاخوں سے لگ کر کھڑے حملہ آور کی جانب دیکھا۔ یاسر، اس نے اسے آواز دی تو وہ جلدی سے آگے بڑھا۔ اسکرین پر ایک جانب چھوٹی سی تصویر کے ساتھ اسی حملہ آور کی تفصیلات درج تھیں۔ خارج کیے جانے کی وجہ ذہنی معذوری اور شارٹ ٹرم ڈیمنشیا۔ ارمان نے آہستگی سے پڑھ کر حیرت سے ساتھ جھکے یاسر کو دیکھا تھا۔ وہ گہرا سانس لیتا سیدھا کھڑا ہو گیا۔ انہوں نے ایک ذہنی معذور شخص کو کیوں ہائر کیا؟ ارمان بری طرح الجھ گیا تھا، تاکہ اس پر کوئی کیس ثابت نہ ہو سکے اور ذہنی معذوری کے باعث وہ کورٹ سے باعزت طور پر بری کیا جا سکے۔ ذہنی عارضے کے باعث اس حملہ آور کا کوئی بھی بیان قابل بھروسہ نہیں ہوگا۔ وہ اگر ان کا نام لے گا بھی تو کوئی اس پر یقین نہیں کرے گا۔ ایک ذہنی معذور شخص کے کسی بھی بیان پر یقین نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ایک بہت ذہین موو تھا۔ اس کے تجزیے پر ارمان چونکا تھا۔
یاسر ٹھیک کہہ رہا تھا۔ نام کیا ہے اس کا؟ اس نے حملہ آور کا پکوڑ دیکھتے ہوئے ارمان سے پوچھا۔ وہ اب چہرہ چکائے لیپ ٹاپ سے اس کا نام دیکھ رہا تھا۔ رحیم تین۔ وہ دونوں اب بالکل خاموشی سے رحیم تین کو دیکھ رہے تھے۔ کیا وہ واقعتاً ذہنی مسور تھا یا یہ سب ایک ڈرامہ تھا؟ تم نے مجھے کس کیس کا بتایا تھا؟ کون سی ایکٹریس کے قتل کی بات کر رہے تھے تم؟ وہ اب دھیمی آواز میں پوچھ رہا تھا۔ ارمان نے گہرا سانس لیا۔ سمرین رضا، اس کا قتل ہوا ہے۔ 3 دن قبل ہی کیس فائل کیا گیا ہے۔ مجھے اور کئی قابل قدر افسران کو اس کیس کی تحقیقات کے لیے ٹیم میں اکٹھا کیا گیا ہے۔ کل سے ہم سب آفیشیل تحقیقات شروع کریں گے۔ تمہاری ایجنسی میں کوئی مسئلہ چل رہا ہے یاسر؟ اس نے کہا تو وہ اپنے جوتے کی نوک کو دیکھنے لگا۔ یہی بات اسے حنیفہ نے بھی کہی تھی۔ کیا میں کیس کی فائل دیکھ سکتا ہوں؟ اس نے کچھ پل بعد چہرہ اٹھایا تھا۔ ارمان نے اس کی جانب دیکھا۔ تم جانتے ہو نا، تم کیس کی فائل نہیں دیکھ سکتے جب تک تمہارے پاس اجازت نامہ نہ ہو اس کی تحقیقات کرنے کا۔ اس کے پوچھنے پر یاسر نے گہرا سانس لیا تھا، پھر سر اسبات میں ہلایا۔ اور میں ایک ایسا افسر ہوں جسے ہر غیر قانونی عمل سے نفرت ہے۔ کیا تم پھر بھی مجھ سے اس فائل کو مانگنے کی ہمت رکھتے ہو؟ اس نے ایک بہت بیزار نگاہ ڈالی تھی ارمان کے چہرے پر۔ نہیں دینا تو مت دو، میرے پاس اور بھی بہت طریقے ہیں فائل نکلوانے کے۔ وہ ہاتھ باندھے اسی سکون سے ڈیسک کے ساتھ لگا کھڑا تھا۔ ارمان نے اس پر ایک ملامتی نگاہ ڈالی تھی۔ اگر میں تمہیں ایک ایسی عارضی پوزیشن دے دوں جو تمہیں اس کیس کے ہر مد و جزر سے آگاہ رکھے تو کیسا رہے گا پھر؟ اور وہ جو جوتے سے زمین کھرچ رہا تھا لمحے پر کو رک سا گیا۔ آہستہ سے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا، آنکھیں سکڑی۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ کل ہماری ٹیم تمہاری ایجنسی کا دورہ کرے گی۔ ہمیں تمہارے سیکیورٹی سسٹم کے بڑے افسران سے کیس کو لے کر بات کرنی ہے۔ میٹنگ میں یہی طے ہوا ہے کہ کسی قابل باڈی گارڈ کو بھی تحقیقات میں شامل کیا جائے گا تاکہ ایجنسی کے متعلق کیس کو حل کرنے میں آسانی ہو۔ مجھے تم سے بہتر کوئی نام نہیں لگا تھا، اسی لیے اپنے سینئرز کو تمہارے نام سے آگاہ کر دیا میں نے۔ اور اب مجھے ایسے مت دیکھو جیسے تم مجھے مکہ مارنے والے ہو۔ ابھی تک طے نہیں کیا گیا کسی کا نام۔ اس نے کندھے اچکا کر بہت مزے سے بات سمیٹی تھی۔ یاسر کا دل کیا واقعتاً ایک عدد مکہ اسے چڑھ ہی دے۔ 1000 دفعہ منع کیا ہے کہ میری اجازت کے بغیر مجھے ادھر ادھر مت پھنسایا کرو۔ اس کا موڈ سخت خراب ہوا تھا۔ ارمان نے تو جیسے سنا ہی نہیں، ٹٹائی کے ساتھ کھڑا رہا۔ اب کل ہم چیف حنیفہ سے باڈی گارڈ کے متعلق بات کریں گے اور یقیناً وہ تمہارا ہی نام لیں گے کیونکہ تم آلریڈی ان سے بات کر چکے ہو۔ اس نے اس کا جملہ تیزی سے اچک کر مکمل کیا تھا۔ ارمان ہنس دیا۔ اوہ یاسر، تم اتنے ذہین کیوں ہو؟ اس نے ضبط سے بھرپور ایک نگاہ ارمان پر ڈالی تھی۔ میں ذہین ہونے کے ساتھ ساتھ ایک شدید کمینہ انسان بھی ہوں جو تمہاری یہ دانت اسی لمحے توڑ سکتا ہے۔ کل تک سامنے مت آنا میرے۔ وہ اسے کرک کر باہر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ ارمان اس کے انداز پر ہنستا رہا۔ وہ باہر کی جانب بڑھ آیا تھا، پھر کئی لمحات اپنی کار میں خاموشی سے بیٹھا رہا۔ اگلے ہی لمحات میں اس کی کار سیلینا کے اپارٹمنٹ کے سامنے کھڑی تھی۔ رات خاصی گہری ہو گئی تھی، اسی لیے سڑک پر کسی ذی روح کا گمان تک نہیں ہوتا تھا۔ وہ اب اپنی کار سے پشت ٹکائے سیلینا کی گلاس ونڈو کو چہرہ اٹھائے تک رہا تھا۔ کچھ تھا جو اسے گھر جانے سے روک رہا تھا۔ بس کل تک کی بات تھی۔ ساحر کے گارڈ کرنے پر وہ اس کی حفاظت سے بے فکر ہو سکتا تھا۔ اس نے گہرا سانس لیا اور یک پڑتی رات میں اس کے لیے پہرا دیتا رہا۔ اگلے دن وہ انتہائی تھکن کے باوجود بھی شوٹ پر چلی آئی تھی۔ اس پورے ہفتے اس کے اوقات کار خاصے مصروف تھے۔ نظر امجد نے یہ فوٹو شوٹ بہت کٹھن مراحل کے بعد رکھوایا تھا۔ وہ اپنے مسائل میں اپنے کام کو نظر انداز کرنے جیسی جسارت نہیں کر سکتی تھی۔ ایسی لگژریز کی گنجائش صرف ان ایکٹریس کے پاس نکلتی تھی جو خاصی امیر تھی۔ اس جیسی اداکارہ کے پاس سر جھکا کر کام کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ شوٹ کے دوران ہی اسے چیف حنیفہ کی کال موصول ہوئی تھی۔ وہ اسے کسی اہم معاملے کے تحت ایجنسی بلا رہے تھے۔ اس نے شوٹ سے فارغ ہو کر ان سے ملنے کا وعدہ کر لیا، لیکن شوٹ سے فارغ ہوتے ہوتے بھی اسے مغرب ہو چکی تھی۔ تھکن تھی کہ اعصاب سے اب پٹھوں میں سرایت کرتی جا رہی تھی۔ وہ مغرب کی اذانوں کے ساتھ ہی ایجنسی میں داخل ہوئی تھی۔ گلیمر ایجنسی واقعتاً گلیمرس لگ رہی تھی۔ رات کی اترتی سیاہیوں میں اس کے سفید روشن کمکمے ہر جانب روشن تھے۔ ان روشنیوں میں اسے پل بھر کو اپنی آنکھیں چندھیاتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ آگے بڑھائی، یوول اور نظر امجد کو اپنی آمد کی اطلاع دی اور ان سے حال احوال دریافت کرنے کے بعد نچلے فلور تک چلی آئی۔ شوٹ کے بعد وہ خاصے آرامدہ سے لباس میں ملبوس تھی۔ اس نے ہلکے گلابی رنگ کی گھٹنوں تک آتی فراک زیبتن کر رکھی تھی۔ سفید ٹائٹس اور ہیلز کی بجائے اسنیکرز پہنے، کھلے بالوں کو پیچھے کیے، ان پر پیارا سا رومال باندھے، چہرے پر 2 عدد باریک لٹیں گرائے، وہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ آگے بڑھتے ہوئے اس نے بہت سے گارڈز کو سر کے خم سے مسکراتے ہوئے سلام کا جواب دیا تھا۔ اسے ایجنسی کا یہ نچلا فلور بہت پسند تھا کیونکہ اس جگہ کبھی اس کی بے عزتی نہیں کی گئی تھی، کبھی اسے حقارت سے نہیں دیکھا گیا تھا۔ اسے ہر گارڈ نے ہمیشہ عزت کی نگاہ سے دیکھا تھا۔
کھڑکتے فون کی گھنٹیوں اور ہم آہنگی کے ساتھ آتے جاتے گارڈز کے باوجود بھی اسے وہ جگہ پرسکون محسوس ہوئی تھی۔ چیف حنیفہ کے آفس سے قبل یاسر کا کیبن موجود تھا۔ اس نے لمحے پر کو اندر جھانک کر دیکھا، ساتھ خود کو یاسر کی ڈانٹ کے لیے بھی تیار کر لیا۔ وہ یوں ایک مصروف ٹیم کے آفس میں جھانک رہی تھی، کوئی لتاڑتا یا نہیں، لیکن یاسر کی جانب سے پڑنے والی جھاڑ یقینی تھی۔ لیکن اندر کا منظر اسے حیران کر گیا تھا۔ ٹیم کا کوئی بھی رکن اندر موجود نہیں تھا۔ درمیانے ٹیبل پر بہت سی فائلز اور لیپ ٹاپ کھلے رکھے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کسی افتاد کے آنے پر اپنے آفس سے اٹھ کر گئے تھے۔ اسی مصروف ٹیبل کے پار کوئی تھا جو نماز پڑھ رہا تھا۔ وہ ٹھہر گئی تھی، پھر آہستگی سے اندر چلی آئی۔ وہ سیاہ کوٹ کرسی پر ڈالے محض ڈریس شرٹ میں ملبوس نماز ادا کر رہا تھا۔ اترتی مغرب میں اگر کوئی منظر خوبصورت ہو سکتا تھا تو سیلینا کے لیے وہ یہی منظر تھا۔ اس کے پرسکون رکوع اور سجدے کی حرکات و سکنات اسے رک کر دیکھنے پر مجبور کر گئی تھی۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ کسی کو نماز پڑھتے دیکھنا بھی اتنا دلچسپ ہو سکتا ہے۔ اسی پہر زار یاسر کو آواز دیتا اندر داخل ہوا تو سیلینا نے اسے یک لخت ہی لبوں پر انگلی رکھ کر خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک کھلی فائل موجود تھی، شاید وہ اسے کچھ دکھانے لایا تھا۔ یاسر پر نقاب پڑتے ہی وہ معذرت خوانا سا مسکرا کر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ وہ سلام پھیرنے کے قریب ہی تھا کہ سیلینا کو چیف حنیفہ کی جانب سے کال کر لیا گیا۔ وہ اسے یوں ہی چھوڑ کر ان کے آفس کی جانب بڑھ گئی تھی۔ سلام پھیر کر لمحے پر کے لیے یاسر نے پلٹ کر دیکھا تھا، وہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ آپ کو ایجنسی کی جانب سے ایک باڈی گارڈ اسائن کیا جا رہا ہے سیلینا۔ آپ ورک پلیس یا پھر کسی بھی جگہ اس کارڈ کے بغیر نہیں جائیں گی۔ اگر آپ اس کے بغیر جائیں گی تو آپ کو مجھے اپنی مجبوری سے پہلے ہی آگاہی دینی ہوگی۔ کیا آپ کو اس اقدام پر کوئی اعتراض ہے؟ وہ چند پل ان کا شفیق سا چہرہ دیکھتی رہی تھی، پھر سیدھی ہو بیٹھی۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میرے پاس معترض ہونے کا کوئی جواز موجود نہیں، لیکن بس یہ بتا دیں کہ مجھے کون سا گارڈ دے رہے ہیں آپ؟ وہ چند پل اس کے استفسار پر اسے دیکھتے رہے تھے۔ وہ ہمیشہ ایسے سوال کیا کرتی تھی جو سب سے کم اہمیت کے حامل ہوا کرتے تھے، وہ بھی ایسی معصومیت سے کہ اس پر غصہ نہیں آیا کرتا تھا۔ اگلے ہی پل وہ اسے اپنے ساتھ لیے آفس سے باہر چلے گئے تھے۔ کشادہ سی راہداری میں بہت سے گارڈز ٹولیوں کی صورت بٹے ہوئے تھے۔ اسی ہم آہنگی کے دوران اسے یاسر بھی نظر آ گیا۔ وہ کسی سینئر گارڈ کے ساتھ کھڑا نقشہ ہاتھ میں لیے گہری سنجیدگی سے گفتگو کر رہا تھا۔ اس نے ایک تائرانہ نگاہ تمام گارڈز پر ڈالی، وہ سب جیسے کہیں جانے کی تیاری میں لگ رہے تھے۔ اگلے ہی پل اس نے سوالیہ سا پلٹ کر حنیفہ کی جانب دیکھا تھا۔ یہ سب کیا کر رہے ہیں چیف انکل؟ وہ بھی گارڈز کی پھرتیلی حرکات و سکنات دیکھتے بتانے لگے، یہ سب ایک ایکٹریس کی باہر ملک سے پاکستانی داخلے کی سیکیورٹی ریگولیشنز کی تیاری کر رہے ہیں۔ جب بھی کوئی ایکٹریس باہر ملک سے پاکستان آتی ہے تو ایئرپورٹ پر اس کے آنے کی اطلاع پھیلنے کے باعث خاصا رش ہو جاتا ہے۔ فینس اور رپورٹرز کے جمع کثیر کو قابو رکھنا پڑتا ہے، اوپر سے وہ جگہ حساس ہوتی ہے، ایسی جگہوں پر حملے ہونا بہت عام بات ہے۔ اسی لیے ہمارے وہاں پر موجود گارڈز ہمہ وقت ایجنسی کے سیکیورٹی سسٹم سے رابطے میں رہتے ہیں۔ یہاں پر موجود ایک قابل افسر ان کے پورے گروپ کو ریگولیٹ کر رہا ہوتا ہے۔ وہ خاموش ہوئے تو اس کے لب اوہ میں سکڑے۔ یاسر اب تک ہاتھ میں نقشہ لیے ساتھ کھڑے سینئر گارڈ سے گفتگو کر رہا تھا۔ یاسر، وہ وہاں اس گارڈ سے کیا ڈسکس کر رہا ہے؟ اس نے متجسس ہو کر پوچھا تو حنیفہ نے گہرا سانس لیا۔ آج ہمارے ایک قابل ریگولیٹری آفیسر کا سڑک حادثہ ہو گیا ہے، جس کے باعث ایمرجنسی کے تحت اب کسی اور کو ایئرپورٹ سیکیورٹی ریگولیٹ کرنی ہوگی۔ اسی ریگولیشن کے لیے یاسر اس سینئر گارڈ سے بات کر رہا ہے۔ مطلب وہ سیکیورٹی کو جانچ کر آخر تک ان گارڈ سے رابطے میں رہے گا؟ اس نے سمجھ کر پوچھا تو حنیفہ نے نرمی سے مسکرا کر سر اسبات میں ہلایا تھا، پھر یک لخت ہی ساحر کے سامنے سے گزرنے پر سیلینا کو اس کی جانب متوجہ کیا۔ یہ گارڈ جو ابھی آپ کے سامنے سے گزر کر گیا ہے، یہ آپ کا پرسنل باڈی گارڈ ہوگا۔ ساحر نام ہے اس کا، ہماری ایجنسی کا انتہائی قابل اور منجا ہوا گارڈ ہے۔ سیلینا نے بقور اس پھرتیلے سے ساحر کو دیکھا تھا، وہ کثرتی جسم کا اونچا سا بندہ تھا، اس کی اور یاسر کی اٹھان بالکل ایک جیسی تھی۔ یہ، اس نے مایوسی سے کہا تو حنیفہ نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ کیوں، کیا ہوا؟ انکل، کیا آپ مجھے وہ والا کارڈ نہیں دے سکتے جس کی آنکھیں سرمئی رنگ کی ہیں؟ اس نے چیف کو دکاندار ہی سمجھ لیا تھا۔ نہیں بھائی، یہ نہیں، وہ والا جوتا دکھائیں جو پنک رنگ کا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ چیف دکاندار نہیں تھے اور یاسر کسی شیشے کے پار سجا جوتا نہیں تھا جو اس کی خواہش پر اسے دے دیا جاتا۔ نہیں، وہ آپ کو نہیں مل سکتا، حنیفہ نے کہا تو اس نے خفگی سے ان کی جانب دیکھا۔ وہ اس کی خفا نگاہوں پر مسکرا دیے تھے، وہ اتنی پیاری تھی کہ اسے دیکھتے رہنے کو دل چاہتا تھا۔ وہ کیوں نہیں، وہ منمنائی تھی۔ چیف اب تمام گارڈز کو سیکیورٹی روم کی جانب پڑھتے دیکھ رہے تھے۔ سب سے آخر میں یاسر اندر کی جانب پڑا تھا۔ اس نے ایک پل کے لیے چیف کو دیکھا تو وہ چونکے۔ کیا میں دیکھ سکتی ہوں کہ گارڈز ریگولیشن کیسے کرتے ہیں؟ اس کے سوال پر وہ حیران ہوئے تھے، پھر سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، پلیز،
پلیز پلیز۔ وہ بچوں کی طرح ضد کرنے لگی تو حنیفہ کو بہت کچھ بگڑتا نظر آنے لگا۔ کیا وہ اس چہرے کے ساتھ اسے منع کر سکتے تھے؟ شاید نہیں۔ اوکے، لیکن آپ وہاں کوئی بات نہیں کریں گی؟ بالکل چپ رہنا ہوگا آپ کو، ٹھیک ہے؟ ان کے راضی ہونے پر وہ پرجوش سی سر اسبات میں ہلانے لگی تھی۔ اسے خود بھی نہیں پتا تھا کہ وہ کس بات پر اتنا خوش ہو رہی تھی، لیکن وہ بس یاسر کو دیکھنے کے خیال سے ہی خوش ہو گئی تھی۔ کیبنز بہت حد تک خالی محسوس ہو رہے تھے۔ گارڈ سیکیورٹی رومز کے اندر تھے۔ وہ دونوں بھی بلی کی چال چلتے بے حد آہستگی سے اپنی منزل مقصود کی جانب بڑھ رہے تھے کہ یک سلمان کے سامنے آ جانے پر ڈر کر سیدھے ہوئے۔ وہ اپنے آفس سے نکل رہے تھے۔ ان دونوں کو دیکھ کر رک سے گئے۔ لمحے بھر کو آنکھیں چھوٹی کر کے انہیں سر سے پیر تک دیکھا۔ وہ دونوں اب ان کی جانب دیکھتے زبردستی مسکرا رہے تھے۔ چیف سلمان کو لمحے بھر کے لیے ہنسی آئی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ دونوں کہاں جا رہے ہیں؟ حنیفہ نے خشک لبوں پر زبان پھیر کر انہیں دیکھا تھا، پھر انہیں کوہنی سے تھام کر ایک جانب کو ہوئے۔ سیلینا نے زندگی میں پہلی دفعہ مجھ سے کسی بات کی خواہش کی ہے چیف، میں اسے منع نہیں کر سکا۔ وہ بس گارڈز کی سیکیورٹی ریگولیشنز کو خاموشی سے دیکھنا چاہتی ہے۔ میں اس کے ساتھ ہی اندر ہوں گا، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ سلمان نے ایک نگاہ ان کے لجاجت بھرے چہرے پر ڈالی تھی، پھر ایک نظر پلٹ کر سیلینا کی جانب دیکھا، لمحے بھر کو گہرا سانس لیا اور اپنا بازو ان سے آزاد کیا۔ اوکے، سر اسبات میں ہلا کر انہیں اجازت دی تو حنیفہ بے ساختہ ہی مسکرا اٹھے، پھر سر کے خم سے ان کا شکریہ ادا کر کے سیلینا کی جانب بڑھ آئے۔ وہ دونوں اب پھر سے بلی کی چال چلتے آگے بڑھے تھے۔ سلیمان ان دونوں کو مسکرا کر دیکھتے رہے۔ انہیں ایسے دیکھ کر بس ایک ہی لفظ آیا تھا ان کے ذہن میں، کیوٹ۔ اسی مسکراہٹ کے ساتھ سر چٹکتے وہ آگے بڑھ آئے تھے۔ سیلینا اور حنیفہ سیکیورٹی روم کا دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوئے۔ اس کا سانس لمحے پر کو رک سا گیا تھا۔ وہ محض ایک روم نہیں تھا، بلکہ وہاں ایک الگ ہی طرح کی دنیا سانس لے رہی تھی۔ روم خاصا وسیع و عریض تھا۔ کئی کیبنز گولائی کی صورت بنے تھے اور اس کیبن میں موجود ہر ٹیبل پر گارڈ براجمان تھا۔ ان کے سامنے قیمتی اور جدید طرز کے کمپیوٹرز رکھے تھے۔ انٹرنیٹ کی تیزی باقی راؤٹر سے کہیں زیادہ تیز رفتار تھی۔ سامنے بڑی سی اسکرین نصب تھی۔ اس اسکرین کے ساتھ ہی کئی چھوٹی اسکرینز بھی موجود تھی۔ روم کی بتیاں گل تھیں۔ محض کمپیوٹرز اور سامنے موجود اسکرین کی روشنی نے روم میں مبہم سا اندھیرا بکھیر رکھا تھا۔ وہاں کی بورڈ پر تیزی سے انگلیاں چلنے کی آوازیں تھیں۔ اسکرین پر ایئرپورٹ پر لگے ہر کیمرے کی فوٹیج لائیو کور کی جا رہی تھی۔ اس نے اسی مبہم سی روشنی میں یاسر کو تلاش کرنا چاہا، لیکن وہ اسے کہیں بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ شاید فوکس رکھنے کے لیے سیکیورٹی سسٹم کی زائد از ضرورت بتیاں گل تھیں۔ حنیفہ نے اسے اشارہ کیا تو وہ چونک کر آگے بڑھ آئی۔ وہ احساس کیے بغیر دروازے میں ہی ٹھہر گئی تھی۔ حنیفہ نے اس کے لیے ایک خالی کرسی لا کر رکھی تو وہ خاموشی سے بیٹھ گئی۔ وہ خود بھی اس کے ساتھ ہی کرسی کھینچ کر بیٹھ گئے تھے۔ یک اسکرین پر شور سا ابھرا، شاید وہ ایکٹریس پاکستان پہنچ گئی تھی۔ اسی پہر ایک درمیانی لائٹ روشن ہوئی۔ اس درمیانی روشنی تلے یاسر کھڑا تھا۔ سفید شرٹ کی آستینے پیچھے کی جانب موڑے، کان میں بلوٹوتھ لگائے، بالوں کو ہاتھ سے پیچھے کرتا ہوا۔ اس اسپاٹ لائٹ میں وہ لمحے پر کو بہت وجیہہ سا لگا تھا۔ اس کے علاوہ شاید اتنے انہماک سے اسے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا تھا۔ شاید ان سب کے لیے یہ سب ایک نارمل بات تھی، لیکن یاسر عالم کو اسپاٹ لائٹ تلے دیکھنا اس کے لیے نارمل ہرگز بھی نہیں تھا۔ سیکیورٹی ان آپریشن، اس کی ٹھہری ہوئی آواز روم میں لگے اسپیکرز پر گونجی تھی۔ اسے لگا وہ بے چین ہو رہی ہے۔ کسی کی سیکیورٹی ریگولیٹ کرنا مذاق ہرگز نہیں تھا، یہ ایک مضبوط اعصاب کا کام تھا۔ اگر وہ یاسر کی جگہ ہوتی تو اتنے اعتماد سے کبھی اتنے سارے لوگوں کو ریگولیٹ نہیں کر پاتی۔ کیمرہ نمبر 3 اپنے دائیں جانب سے میڈم کو سیکیور کیا جائے۔ فرنٹ پر موجود کیمرہ اگلی راہداری کا منظر واضح کرے۔ وہ بغیر رکے اعتماد سے ہدایت دیتا جا رہا تھا۔ اس کی ہدایت پر کی بورڈ پر کھڑکتی انگلیاں تیز تر ہو جاتیں۔ سیف علی، کیا آپ کا مائکرو فون ٹھیک سے کام نہیں کر رہا؟ مجھے آپ کی آواز کھرکھری سی محسوس ہو رہی ہے۔ جنید، دیکھو کہیں انٹرنیٹ کا مسئلہ تو نہیں؟ اس نے لمحے پر کو پلٹ کر اندھیرے میں براجمان کسی جنید کی جانب اشارہ کر کے کہا تھا۔ F7 اپنے تمام کیمروں کی فوٹیجز کو منظر عام پر لایا جائے، راہداریوں کے ہر حصے کو سیکیور کیا جائے۔ آپ آگے بڑھ سکتے ہیں، درمیان میں کہیں ٹھہرنے کی ضرورت نہیں۔ جلد از جلد میڈم کو ایئرپورٹ کی حدود سے باہر حفاظت نکالنا ہماری ذمہ داری ہے۔ کسی رپورٹرز یا فین کی آواز پر میڈم کو رکنے نہیں دیا جائے، کوتاہی کی گنجائش نہیں۔ اس کی آواز میں ہلکی سی تنبیہ ابھری تھی۔ ولید اکرم، آپ کے بائیں جانب سے کوئی بھاگتا ہوا میڈم کی طرف بڑھ رہا ہے، نامعلوم افراد کو سبجیکٹ تک پڑھنے سے روک دیا جائے۔ ہر لمحے روم میں موجود سنجیدگی اور خاموشی گہری ہوتی جا رہی تھی۔ اسے ہر کیمرے کی ہر حرکت پر نگاہ رکھنی تھی۔ سیرینا بھی خشک ہوتے حلق کے ساتھ اسکرین پر نگاہیں جمائے بیٹھی تھی۔ ہر لمحے اسکرین پر کیمروں کی فوٹیجز تبدیل ہوتی جا رہی تھی۔ وہ ایک نقشے کے تحت چل رہے تھے اور وہ ٹھہر گئی۔ اچھا، تو یاسر کے ہاتھ میں وہ نقشہ اسی لیے تھا، وہ اپنا ہوم ورک مکمل کر کے ہی سامنے کھڑا ہوا تھا۔ داخلی راستہ بہت رسکی ہو سکتا ہے۔ ہیڈ انچارج شاہد رستم، سبجیکٹ کو لے کر 7ویں دروازے کی جانب بڑھا جائے، معاملات اندر کنٹرول ہیں۔
वहाँ राहदारियाँ साफ और लोगों की बहुतायत से खाली हैं। इसने लम्हे पर को ठहर कर हाथ में बंधी घड़ी की जानिब देखा था। 10 मिनट, महज 10 मिनट के अंदर अंदर इसे इन्हें एयरपोर्ट की हदूद से बाहर निकलने की हदायत देनी थी। कुछ सिक्योरिटी रिस्क की वजह से आज पहरा बहुत सख्त था। 10 मिनट में आप 7वां दरवाज़ा पार करके सब्जेक्ट को लिए बाहर निकल आएंगे। ध्यान रहे रिपोर्टर्स की निगाह इन पर ना पड़े। पीछा करना हम अफोर्ड नहीं कर सकते। F11 को राहदारी के आखिरी सिरे पर एक कितार की सूरत खड़ा किया जाए। मज़ीद लोग इस जानिब नहीं आने चाहिए। रॉजर बॉस। दूसरी जानिब से गार्ड्स की आवाज़ें एक साथ उभरी थी। इन्हें अपना काम करना आता था और जब तक वो एक्ट्रेस दरवाजे से पार होकर कार तक सलामती से नहीं पहुंच गईं, इन सब गार्ड्स की सांसें अटकी रहीं। कई गाड़ियां एक साथ आगे बढ़ी तो यासिर ने हाथ बांधकर स्क्रीन की जानिब देखा। सिक्योरिटी ऑप्शन क्लोज्ड, सब्जेक्ट सिक्योर्ड। और इसी के साथ इसने कान से ब्लूटूथ निकाल कर पीछे टेबल पर रख दिया था। सबकी पुरसकून से सांस खारिज होने की आवाज़ एक साथ ही महसूस हुई थी। इसी लम्हे हाल नुमा सिक्योरिटी रूम की बत्तियां रोशन कर दी गई थी। गार्ड्स एक दूसरे को ऑपरेशन की बहाली पर मुबारकबाद दे रहे थे। वो भी सीनियर गार्ड के साथ हाथ मिलाता सर को खम दे रहा था। वो और हनीफा इसके लिए हल्की आवाज़ में तालियां बजा रहे थे। यकायक इसकी निगाह दूर बैठी सेलिना पर पड़ी तो वो हैरान हुआ। इसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि वो यहाँ मौजूद थी। वो इसके देखने पर इसे मुस्कुरा कर सराह रही थी। वो नहीं मुस्कुराया, बस संजीदगी से निगाह दूसरी जानिब फेर ली। सेलिना को इसके अंदाज ने गुस्सा नहीं दिलाया था। शायद वो हर वक्त बेवजह मुस्कुराने वाला आदमी नहीं था। इसे इसके अंदाज की आदत होती जा रही थी। अंकल, अगर ये ऑपरेशन कामयाब नहीं होता तो फिर इस ऑपरेशन की नाकामी की तमाम जिम्मेदारी यासिर को अपने सर लेनी पड़ती। डिसिप्लिन के तहत इसे चंद दिन के लिए सस्पेंड भी किया जा सकता था। इसका 7 साला बेदाग रिकॉर्ड ख़राब होने का खदशा भी था। इसकी आंखें फैल गई थी। वो इसके हैरान होने पर मुस्कुराए थे। इसीलिए ये काम सीनियर गार्ड्स को भी नहीं दिया गया। हर कोई ऐसे मामलात को पाया तकमील तक नहीं पहुंचा सकता और फिर नाकामी की सूरत जिम्मेदारी भी अपने सर लेना आसान नहीं होता। इसे किसी वजह के तहत पे काम सौंपा गया था क्योंकि वो यहाँ लम्हे पर को ठहरे थे। फिर चेहरा उठाकर यासिर को देखा। ही हैज़ नर्व्स ऑफ स्टील। आहिस्ता से जुमला मुकम्मल किया तो वह बेतरह मुतासर होकर इसकी जानिब देखने लगी। वो अब गार्ड्स के साथ ही बाहर की जानिब बढ़ रहा था। फिर इनसे इजाज़त लेता इन दोनों की जानिब बढ़ाया। हनीफा अब इसे मुस्कुराकर गुड वर्क कह रहे थे। वो महज सर के खम से इनकी सताइश कबूल कर रहा था। तुम इतने कूल लग रहे थे, मैं क्या बताऊं। इसने तालियां बजाकर इसे सराहा तो इसने चौंक कर आसपास देखा। गार्ड्स अब मुस्कुराहट दबाए सेलिना को देख रहे थे, लेकिन यासिर की निगाह पर नज़र यूं बचाई गोया कुछ देखा ही ना हो। अगले ही पल वो तीनों बाहर की जानिब बढ़ आए। राहदारी में ही इसे अरमान मिल गया था। इनकी चीफ के साथ मीटिंग थी। हनीफा डिटेक्टिव्स की जानिब बढ़े तो वह इसके साथ पीछे खड़ा रह गया। तुम यहाँ क्या कर रही हो? अंकल ने बुलाया था बॉडीगार्ड असाइन करने के लिए। वो समझकर सर हिलाने लगा था। फिर मैंने इनसे पूछा कि मुझे इस गार्ड की बजाय वो गार्ड नहीं मिल सकता तो इन्होंने मना कर दिया। इसने गहरी मायूसी से कहा तो वो चौंका। आबरू लम्हे पर को इकट्ठे हुए। साहिर के अलावा कौन सा गार्ड चाहिए तुम्हें? वही जिसकी आंखें बहुत प्यारी हैं, सादगी से कहा। वो टिटक सा गया। किसकी आंखें प्यारी हैं? इसे जैसे कुछ बहुत बुरा लगा था। एक निगाह सामने मौजूद गार्ड्स पर डाली। कौन था वो जिसकी आंखें सेलिना को प्यारी लग रही थी? है बस किसी की, तुम्हें क्यों बताऊं? ठोरी उठाकर पूछा, जैसे वो इससे ये उकलवा ही नहीं सकता। वो इसकी उठी ठोड़ी को देख कर रह गया था। फाड़ में क्या तुम्हारा प्यारी आंखों वाला गार्ड? तुम्हें वो गार्ड हर किस नहीं मिलेगा। साहिर ही है अब से तुम्हारा बॉडी गार्ड। बिगड़े नकुश ले कहा था इसने। सेलिना ने बेसाख्ता उबरती हंसी बमुश्किल रोकी थी। फिर मुस्कुराहट दबाकर इसे देखा। यू श्योर तुम्हें इस दूसरे गार्ड की आंखों के अलावा इससे कोई मसला नहीं है? वो इसे छेड़ रही थी। यासिर ने इस पर एक आखिरी बेजार निगाह डाली और आगे बढ़ गया। तुम हो वो, तुम्हारी आंखें हैं बहुत प्यारी। और इसने इतनी बुलंद आवाज़ से कहा था कि निचले फ्लोर पर मौजूद हर गार्ड साकित हो गया था। मीटिंग रूम की जानिब बढ़ते चीफ इंचार्ज, तहकीकाती टीम और हनीफा ने इन दोनों की जानिब आंखें फैलाकर देखा था। अरमान की हंसी बेसाख्ता थी। यासिर की आंखें हैरत से पूरी खुल गई थी। लब साकित हो गए थे और रुखसार लम्हे भर को गुलाबी हुए थे। शेर और जार ने उबलती हंसी काबू करने के लिए चेहरे झुका लिए थे। साहिर ने गला खिंकार कर साफ किया था। वो तो जैसे बर्फ़ का बन गया था। इसे मुड़कर देख तक नहीं सका। वो आगे बढ़ी, इसकी जानिब देखा और फिर हंसी तपाती लिफ्ट की जानिब भाग गई। इसे अपने इंकशाफ पर कोई एतराज़ नहीं था। इसने साकित हुए गार्ड से सर झुकाकर माजरत की और फिर इसी सुर्ख चेहरे के साथ अपने कैबिन की जानिब फट गया। उफ उफ उफ।